बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज न्यूज़ टू यू में हम बात करेंगे कि मौलाना फजल रहमान बड़ी गेम करने जा रहे हैं पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़। पीपल्स पार्टी वाले अभी खामोश हैं, वो चंद दिन गुजारना चाहते हैं जो कि इस हुकूमत के रह गए हैं। 12 अगस्त तक उसके बाद वो भी फटेंगे। लेकिन मौलाना पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ ख़ास तौर पर सिंध में बड़ी वारदात डाल रहे हैं। एक तो उसके ऊपर बात करेंगे। फिर आज सेनेट ने बड़ा अहम बिल पास किया है कि फ़ौज को जो बदनाम करेगा उसको बड़ी सख्त सज़ा दी जा सकेगी। फिर फ़ौज में शामिल और ख़ास तौर पर किसी हसास पोजीशन पर जो तैनात ऑफिसर होगा, ओहदेदार होगा, वो अगर कोई राज अफशा करेगा तो उसके ख़िलाफ़ भी जो जुर्माना और सज़ाएँ बढ़ाई गई हैं और उसको सख्त से सख्त सज़ा दी जाएगी, उसके ऊपर भी बात करेंगे। पहले मौलाना फजल रहमान वाली जो वारदात है उसके ऊपर आपसे बात कर लेते हैं। गुज़श्ता दिनों मौलाना फजल रहमान ने दौरा कराची के दौरान जो मुस्लिम लीग फंक्शनल है उनके जो सरबराह हैं पीर सदरुद्दीन राशिदी, उनके साथ मुलाकात की और उस मुलाकात में आइंदा का जो सियासी मुस्तकबिल है, सियासी सेटअप है, सियासी जमातों का मुस्तकबिल, उसके ऊपर बातचीत की, ख़ास तौर पर सीट एडजस्टमेंट और इंतखाबी इत्तेहाद के हवाले से। GDA में तो ज़्यादातर जो जमातें हैं वो शामिल हैं। मुस्लिम लीग फंक्शन ख़ुद शामिल है या जुल्फ़िकार मिर्ज़ा और फहमीदा मिर्ज़ा की जमात शामिल है। वो जो एक गौस बख्श मेयर थे वो तो पीपल्स पार्टी को प्यारे हो चुके। वो वैसे भी जब भी आम इंतखाबात होते हैं तो वो कभी काफ लीग, कभी पीपल्स पार्टी, कभी जनाब GDA, वो फिर वहीं चले जाते हैं। वो उनका आना जाना लगा रहता है, मफादाती सियासत ऐसे ही होती है। तो गौस बख्श मेयर बेटों समेत पीपल्स पार्टी को प्यारे हो गए हैं। और मुस्लिम लीग फंक्शनल की जो पोजीशन है वो बड़ी मजबूत है सिंध में, ख़ास तौर पर जो सिंध के देही इलाके हैं वहाँ पर मुस्लिम लीग फंक्शनल जो है वो बड़ी मजबूत है। वो अपने तौर पर भी काम शाम जो है वो अपने मुरीदान को करते रहते। हुर जमात जिसको हम कहते हैं कि हुरों के जो रूहानी पेशवा हैं पीर सिबकुल्ला शाह राशिदी, जिसको हम पीर पगाड़ा भी कहते हैं, वो भी अभी खैरपुर में, हैदराबाद में, दीगर जो सिंध के अंदरूनी सिंध के इलाके, वहाँ पे उनके बड़े मुरीदान हैं। और आपने देखा कि ये जो बदयालती इंतखाबात हुए हैं, तमाम तर पीपल्स पार्टी की धांधली धौंस के बावजूद मुस्लिम लीग फंक्शनल जो है वो तीसरे नंबर पर आई। पहले नंबर पे खुद पीपल्स पार्टी आ गई, दूसरे पे PTI और तीसरे नंबर पे ये लोग आए मुस्लिम लीग फंक्शनल के जो काउंसलर या दूसरे लोग। इसका मतलब है उनका वहाँ पे एक अच्छा खासा जो है वो असर रसूख, सियासी असर रसूख है। और उस सियासी असर रसूख को अब मौलाना को भी समझ आ गई। ज़ाहिर मौलाना भी स्पेस चाहते हैं सिंध में, तो वो जनाब वो भागे भागे गए तो उन्होंने बात की उनके साथ, सीट एडजस्टमेंट की भी और इंतखाबी इत्तेहाद की भी, ख़ास तौर पर जो अंदरूनी सिंध के वो इलाके जहाँ पर पीपल्स पार्टी मजबूत है और वहाँ पे फंक्शनल लीग का भी अच्छा खासा एक होल्ड है। और फिर दूसरा जो होल्ड है वो JUIFA का है बाज़ इलाकों में, सिंध के अंदरूनी सिंध के इलाकों में। तो उन्होंने कहा जी क्यों ना हम सीट एडजस्टमेंट करें और इंतखाबी इत्तेहाद करें, जिस तरह ये लाड़काना है, हैदराबाद है, खैरपुर है, सखर है, दीगर जो अंदरूनी सिंध के अजला हैं वहाँ पे हम और पीपल्स पार्टी को टफ टाइम दें। GDA ने कभी या मुस्लिम लीग फंक्शनल ने कभी पीपल्स पार्टी के साथ इस हुकूमत में होते हुए हाथ नहीं मिलाया। वो उनका एक अपना किरदार है, वो उनके ऊपर तनकीद ही करते हैं। तो उसके ऊपर ये मेरी इंफॉर्मेशन के मुताबिक ये एग्री हो गए हैं। और मौलाना फजल रहमान जो कि इस वक्त हुकूमती इत्तेहाद का हिस्सा है, आसिफ जरदारी से, बुलावल भुट्टो जरदारी से उनकी बड़ी अच्छी दुआ सलाम है। लेकिन हर बंदा जो है जी वो अपनी सियासत का खेल खेलने में आज़ाद है, तो वो भी अपनी सियासत का जो खेल है वो खेल रहे हैं। तो वहाँ पे उन्होंने ये फैसला किया कि वो जनाब वहाँ पे मुस्लिम लीग फंक्शनल या GDA के साथ वो वहाँ पे इत्तेहाद करेंगे, सीट एडजस्टमेंट करेंगे। तो ये एक सरप्राइज़ पीपल्स पार्टी को वो देना चाह रहे हैं कि वो GDA के साथ या फंक्शनल लीग, ख़ास तौर पर फंक्शनल लीग के साथ मिलकर पीपल्स पार्टी को अंदरूनी सिंध से वो अच्छा खासा वो नुकसान पहुंचा सकते हैं, कौमी असम्बली की नशिस्तों में भी और जो है वो सूबाई असम्बली की नशिस्तों के ऊपर भी। अब ज़ाहिर है जी मुस्लिम लीग फंक्शनल ने भी तो सियासत करनी है, तो उन्होंने भी
دیکھا کہ مولانا صاحب کا بھی وہاں پہ مذہبی دینی جو اثر و رسوخ ہے وہ وہاں پر موجود ہے، تو وہ بھی اسی طرف جو ہے اسی مزاج کی طرف جائیں گے۔ اب اللہ کرے کہ مسلم لیگ فنکشنل کے ساتھ وہ نہ ہو جو 2018 میں ہوا تھا کہ بہت سی جیتی ہوئی نشستیں ان کو اس میں ہروا دیا گیا۔ یہ ریکارڈ پہ ہے، یہ سیدھی سی بات ہے۔ ان کو جو ان کے ساتھ کمٹمنٹس اور وعدے کیے گئے ان کی بھی خلاف ورزی ہوئی، اور جیتے ہوئے بیچارے شریف لوگوں نے اتنا شور شرابہ نہیں کیا، پھر بھی ان کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہر دور میں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان کے اچھے تعلقات رہے ہیں، تو پھر بھی ان کو 3-4 سیٹیں جو ہے وہ ملی، وہ اپنا انہوں نے وہاں پہ اس کے اوپر ہی گزارا کیا۔ لیکن یہ کنفرم بات ہے کہ 7 سے 8 نشستیں جو تھی وہ فنکشنل لیگ کی تھی، جن کے اوپر پھر جرلو چلایا گیا، اور پھر وہ پیپلز پارٹی یا ادھر ادھر کی جماعتوں کو یا پی ٹی آئی کو جو تھی وہ دی گئی، کیونکہ پی ٹی آئی کو جتانا تھا، حکومت میں لانا تھا اس وقت کی جو اسٹیبلشمنٹ تھی، لیکن پیر صاحب پھر بھی انہوں نے رکھ رکھاؤ کیا اور اس کے اوپر زیادہ انہوں نے شور شرابہ نہیں کیا۔ آج سینٹ نے آرمی ایکٹ ترمیمی بل ایک منظور کیا ہے، یہ بڑا اہم بل ہے۔ اس میں جو سب سے بڑی بات یہ ہے نا وہ ہے کہ فوج کو اگر کوئی بدنام کرے گا تو اس کو تو 2 سال قید اور جرمانہ ہوگی، لیکن جو سرکاری حیثیت میں ملک کی سلامتی اور مفاد میں جو اس کو معلومات حاصل ہوتی ہیں اس کا اگر وہ انکشاف کرتا ہے، آرمی چیف یا بااختیار افسر کی مرضی یا اجازت کے بغیر کرتا ہے، تو اس کو 5 سال تک سخت سزا دی جائے گی۔ یعنی کہ ایسے لوگ، اور خاص طور پر وہ لوگ جو کہ حساس ڈیوٹی پر تعینات ہوتے ہیں، انٹیلیجنس اداروں میں تعینات ہوتے ہیں، قومی سلامتی کے اداروں میں تعینات ہوتے ہیں، مختلف اہم پوزیشن کے اوپر، وہ پھر انہوں نے کہا جی وہ اپنے ریٹائرمنٹ کے بعد 5 سال تک سیاسی سرگرمی میں بھی حصہ نہیں لے سکیں گے، اور اگر وہ کوئی کسی بھی قسم کا راز افشاں کرتے ہیں، اجازت کے بغیر کرتے ہیں، تو ان کو پھر جو ہے وہ سزا دی جا سکے گی، اور 5 سال تک کی سزا تجویز کی گئی ہے اس بل میں۔ بڑا اہم بل ہے، اور اگر وہ پھر آرمی چیف یا بااختیار افسر کی جانب سے ایک حد تک معلومات کو سامنے لاتے ہیں اجازت کے ساتھ، پھر ان کو یہ نہیں ہوگی۔ پھر دوسرا آپ کو پتہ ہے کہ جو الیکٹرانک کرائم کا بل، جو الیکٹرانک کرائم کے ذریعے یا سوشل میڈیا کے ذریعے یا دیگر جو الیکٹرانک کی جو آلات ہیں اس کے ذریعے جرائم کیے جاتے ہیں، فوج کی بدنامی کی جاتی ہے، فوج پاکستان کی قیادت کی بدنامی کی جاتی ہے، تو یہ بھی اس میں شامل کیا گیا کہ ان کے خلاف آرمی ایکٹ اور ساتھ ہی ساتھ میں الیکٹرانک کرائم ایکٹ کے تحت بھی کارروائی ہوگی۔ اور پھر جو ایسے لوگ جنہوں نے پاکستان کے مفادات کے خلاف انکشافات جو لوگ کرتے ہیں، جو آفیسر کریں گے، ان کے خلاف پھر آفیسر سیکرٹ ایکٹ بھی لگے گا اور آرمی ایکٹ بھی لگے گا۔ یہ بھی میں نے کہا وضاحت آپ کو کر دوں، ایسے افسران جو کہ فوج میں موجود ہیں یا اہلکار موجود ہیں، اہم عہدوں پر موجود ہیں، اگر وہ پاکستان کے یا فوج پاکستان کے مفادات کے خلاف کوئی بات باہر افشاں کرتے ہیں اجازت کے بغیر، تو پھر ان کے اوپر بھی آفیسر سیکرٹ ایکٹ اور آرمی ایکٹ کے تحت کارروائی ہوگی۔ اور یہ جو الیکٹرانک کرائم والا ہے، اس کے تحت اگر فوج کو بدنام کیا جائے گا، اس کے خلاف نفرت پھیلائی جائے گی، تو ان کے اوپر بھی آرمی ایکٹ کے تحت 2 سال قید اور جرمانے کی جو ہے وہ سزائے تجویز کی گئی ہے۔ یہ 2 بڑی خبریں تھیں جو میں نے کہا کہ آپ کے ساتھ شیئر کریں۔ اپنا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔